मुआजिज दोस्तों, चीन के रेगिस्तानी इलाकों में जहां दूर दूर तक सिर्फ रेत के समंदर फैले हुए हैं, वहां चीनी हुकूमत ने एक ऐसा मंसूबा शुरू किया है जिसे सुनकर दुनिया के बड़े बड़े माहिरीन हैरान रह गए। जरा सोचिए, वो जमीन जहां सदियों से घास तक उगना नामुमकिन समझा जाता था, वहां अगर कोई ये कह दे कि ये जगह सरसब्जो शादाब बाग में बदलने वाली है, तो आपका पहला रद्द-ए-अमल क्या होगा? यकीनन यही कि यह नामुमकिन है। लेकिन चीन ने इसी नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया है। लेकिन सवाल यह है कि आखिर कैसे? तो दोस्तों, दरअसल जब चीन की क़यादत ने मुल्क की सूरत हाल संभाली, तो इसकी सबसे बड़ी फिक्र यही थी कि मुल्क की जमीन तेजी से बंजर होती जा रही है। हर साल हजारों एकड़ जमीन रेगिस्तान के फैलाव में जम हो रही थी, और अगर यही सिलसिला जारी रहता तो आने वाली नस्लें खुराक के एक एक दाने के लिए तरस जाती। लिहाजा चीनी हुकूमत ने सोचा कि अगर हम आज कुछ न करें तो कल बहुत देर हो जाएगी। इसलिए उन्होंने एक वसी शजरकारी मुहिम का आगाज किया, जिसमें न सिर्फ हुकूमत बल्कि आम आवाम को भी शामिल किया गया। आप हैरान होंगे कि चीन ने यह मुहिम सिर्फ दरख्त लगाने तक महदूद नहीं रखी, बल्कि इसने इसको कौमी जिम्मेदारी बना दिया। चीन ने ऐलान किया कि हर शहरी को हर साल चंद दरख्त लगाने होंगे या पौधों की देखभाल में हिस्सा डालना होगा। यहां तक कि शादी की तकरीबात में भी जोड़े अपने खास दिन की याद में एक पौधा लगाते, ताकि इनकी खुशियों के साथ एक नया दरख्त भी परवान चढ़े। देखते ही देखते ये मुहिम नहीं बल्कि एक कौमी तहरीक बन गई। हर तरफ लोग अपने हाथों में पौधे लिए रेगिस्तान की तरफ निकलते, और ये मंजर पूरे मुल्क के लिए उम्मीद की एक नई किरण बन गया। यही वजह है कि चीन की तारीख में पहली बार करोड़ों दरख्त लगाए गए। लेकिन ये कहानी यहीं खत्म नहीं होती। चीन ने लाखों दरख्त लगाए, मगर चंद साल बाद एक चौंका देने वाला मसला सामने आया। दरअसल रेत के तूफान और तेज हवाएं पौधों को जड़ों समेत उखाड़ फेंकती थी। जो नन्हे पौधे जमीन में जड़ पकड़ने की कोशिश करते, वो या तो रेत के नीचे दब जाते या जड़ें खुलकर सूख जाती। इसके साथ साथ एक और बड़ी रुकावट ये थी कि रेगिस्तानी जमीन में जरखेजी न होने के बराबर थी। जहां पौधों को खुराक मिलनी चाहिए थी, वहां सिर्फ खुश्क रेत थी। आप सोच सकते हैं कि लाखों पौधे जो बड़ी मेहनत से लगाए गए थे, उनमें से ज्यादातर पहले ही 2-3 सालों में मर गए। ये मंजर देखकर कई लोग मायूस हो गए और कहने लगे कि रेगिस्तान कभी भी सरसब्ज नहीं हो सकता। कुछ तो ये भी कहने लगे कि चीन का ये ख्वाब हकीकत से बहुत दूर है। लेकिन चीन ने हार नहीं मानी। चीन की हुकूमत ने कहा कि जमीन के जख्म बड़े हैं, इसलिए इलाज भी बड़ा करना होगा। और यहीं से एक ऐसी अनोखी सोच ने जन्म लिया जिसने आने वाले वक्त में सब कुछ बदल दिया। चीन की क़यादत ने फैसला किया कि अगर जिंदा पौधे रेगिस्तानों की सख्तियों को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे, तो क्यों ना मुर्दा पौधों को ही जिंदगी देने के लिए इस्तेमाल किया जाए। चीन ने ऐलान किया कि फसलों के बाद बच जाने वाले लाखों टन खुश्क डंठल, तिनके और मरे हुए पौधे इकट्ठे करके रेगिस्तान की रेत के नीचे दफन किए जाए। सुनने वालों को यह बात दीवानगी लगी। कुछ ने कहा कि मुर्दा पौधे जमीन को क्या देंगे, मगर चीन की क़यादत की नजर मुस्तकबिल पर थी। आपको हैरत होगी कि चीन में हर साल हजारों टन तिनका जाया हो जाता था, लेकिन अब पहली बार इन्हें खजाने की तरह इस्तेमाल किया जा रहा है। चीन की क़यादत ने हुक्म दिया कि मजदूर इन तिनकों को खास तरतीब के साथ रेत पर बिछाएं, ऐसे जैसे शतरंज के खाने। इन खानों के अंदर बीज बोए जाए, ताकि जब ये तिनके गलें तो खाद में बदल जाएं और पौधों को नई जिंदगी दे। यह तरीका सिर्फ खाद ही नहीं बनाता, बल्कि रेत को भी रोक लेता है, ताकि हवा इसे इधर उधर ना उड़ा सके। यूं लगता था जैसे मुर्दा तिनकों के अंदर जिंदगी का राज छुपा हुआ है। अब रेगिस्तान के ऐन बीच में एक ऐसी बुनियाद रखी जा रही थी जो आने वाले वर्षों में चीन के लिए इनकलाब साबित होने वाली थी। दोस्तों, तिनकों के खाने बनाने का मंसूबा एक ऐसी तरतीब थी जिसने रेगिस्तान को बदलने की बुनियाद रख दी। चीन की क़यादत ने मजदूरों को हुक्म दिया कि रेत के ऊपर तिनके इस अंदाज में बिछाए जाए जैसे कोई शतरंज की बिसात हो। ये खाने ना सिर्फ रेत को एक जगह रोक लेते थे, बल्कि इनके अंदर उगने वाले पौधों को एक कुदरती हिफाजती ढाल भी फराहम करते थे। जरा तसव्वुर करें कि सहराई गर्मी में पसीने से शराबूर मजदूर लंबी कतारों में तिनके बिछा रहे हैं। रेत पर ये खाने ऐसे लगते थे जैसे किसी ने सुनहरी जाली फैला दी हो। फिर इन खानों के अंदर ऐसे बीज बोए गए जो सख्त तरीन हालात को भी बर्दाश्त कर सकते थे। चंद सालों में ये तिनके गलकर खाद में बदल गए और इनके अंदर से सब्ज पौधे निकलने लगे। रेत जो पहले बेकाबू होकर उड़ती थी,
اب ان خانوں کے اندر قید ہو گئی۔ یہ خانے زمین کو تھام لیتے، ریت کے بہاؤ کو روک لیتے اور پودوں کو وہ سہارا دیتے جو ان کے زندہ رہنے کے لیے ضروری تھا۔ ایک وقت آیا کہ جہاں صرف خشک ٹیلے تھے، وہاں سبز گھاس نے اپنی جگہ بنا لی، اور یہ سب ممکن ہوا اس حکمت عملی سے جو بظاہر بہت سادہ تھی لیکن حقیقت میں پوری قوم کے مستقبل کو بدلنے والی تھی۔ ناظرین گرامی، پہلے پہل ماہرین کو بھی یقین نہ آیا کہ یہ طریقہ اتنے شاندار نتائج دے گا، لیکن چند سالوں بعد جب اس کے اثرات سامنے آئے تو سب حیران رہ گئے۔ سب سے بڑی کامیابی یہ تھی کہ ریت کے بہاؤ میں 99% تک کمی آ گئی۔ جو ریت پہلے طوفانوں کی طرح اڑ کر درختوں کو دبا دیتی تھی، وہ اب تنکوں کے خانوں کے اندر قید ہو گئی تھی۔ یہ بالکل ایسے تھا جیسے ریگستان کی تیز ہوا کے پر کاٹ دیے گئے۔ صرف یہی نہیں بلکہ تنکے زمین میں گل کر ایک قدرتی کھاد میں بدل گئے۔ اس کھاد نے زمین کی مردہ مٹی میں نئی جان ڈال دی۔ جہاں پہلے صرف خشک ریت تھی، وہاں غذائی اجزا پیدا ہونے لگے۔ یہ تبدیلی دیکھ کر کسان حیران رہ گئے، کیونکہ اب انہیں پہلی بار لگا کہ صحرائی زمین بھی زرخیز ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پودوں کی بقا کی شرح کئی گنا بڑھ گئی۔ جو پودے پہلے چند سال بھی نہیں جیتے تھے، وہ اب مضبوطی کی جڑ پکڑنے لگے۔ یہ نتائج اس بات کا ثبوت تھے کہ چین کا خواب حقیقت میں بدل رہا تھا، اور یوں چین کی زمین نے پہلی بار سانس لینا شروع کیا۔ ناظرین گرامی، آپ کو مزید بتاتے چلیں کہ شروع میں مزدور ہاتھوں سے تنکے بچھاتے تھے، دھوپ کی تپش میں پسینے سے شراپور ہو کر، مگر یہ طریقہ وقت طلب اور محدود تھا۔ تبھی چین کی حکومت نے جدید مشینری متعارف کروائی جو یہ سارا کام خودکار انداز میں کرنے لگی۔ یہ مشین تنکوں کو لمبی رسیوں کی شکل میں تیار کرتی، پھر انہیں ریت پر سیدھی لکیروں میں بچھا دیتی۔ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ یہ رسی نما تنکے 6 سال تک کرامت رہتے، یعنی عام طریقے سے دگنا، اور یہ دوبارہ بھی استعمال کیے جا سکتے تھے۔ جیسے ہی کام ختم ہوتا، مشین انہیں واپس کھینچ لیتی۔ اس سے محنت بھی بچتی، وقت بھی، اور اخراجات بھی کم ہو گئے۔ یوں لگتا تھا جیسے ریگستان میں کوئی جادوئی ہاتھ چل رہا ہو جو لمحوں میں سنہری جالی بچھا دیتا ہو۔ یہی وجہ تھی کہ اس طریقے نے پودوں کی بقا کی شرح کو کئی گنا بڑھا دیا اور منصوبہ 4 سے 6 گنا زیادہ مؤثر ہو گیا۔ چین کے اس قدم نے ثابت کر دیا کہ جب ٹیکنالوجی اور وین اکٹھے ہو جائیں تو بڑے سے بڑا چیلنج بھی آسان ہو جاتا ہے۔ دوستو، اب آتے ہیں اس حصے پر جو سن کر آپ کو اندازہ ہوگا کہ چین کی قیادت نے صرف پودے اگانے کا منصوبہ نہیں بنایا، بلکہ پورے ملک کے انفراسٹرکچر کو بدلنے کا عزم کیا۔ جب چین کے ریگستان سے گزرنے والی نئی ریلوے لائن اور شاہراہ کی بات آئی تو سب نے کہا کہ یہ ناممکن ہے۔ ریت کے طوفان پلک جھپکتے میں سڑکوں اور پٹڑیوں کو دبا دیتے تھے، اور تعمیر کرنے والے مزدور سمجھتے تھے کہ یہ منصوبہ زیادہ دن نہیں چلے گا۔ لیکن چین کی قیادت نے وہی پرانی ترکیب، یعنی تنکوں کے جالی دار خانے یہاں بھی آزمائے۔ اب آپ سوچیں کہ جہاں پہلے ہر سال ریت کے طوفان ٹرینوں کو روک دیتے تھے، وہاں اب ٹریکس کے دونوں طرف سنہری جالی نما تنکے بچھے تھے۔ انہی خانوں میں لگے پودوں نے رفتہ رفتہ ارد گرد کی زمین کو سرسبز کرنا شروع کر دیا۔ یہ منظر شاہراہوں پر بھی دیکھنے کو ملا۔ سڑکیں جو پہلے چند ماہ میں مٹ جاتی تھی، اب سالوں سے محفوظ کھڑی ہیں۔ یہ کامیابی دیکھ کر دنیا کے ماہرین نے کہا کہ اگر یہ ترکیب چین میں کامیاب ہو سکتی ہے تو دنیا کے باقی ریگستانوں میں بھی یہ معجزہ دہرایا جا سکتا ہے۔ یوں چین نے صرف ریگستانوں کو سبز نہیں کیا، بلکہ اپنی عوام کو یہ یقین بھی دلایا کہ محنت اور عقل سے ناممکن کو ممکن بنایا جا سکتا ہے۔ اور یہ کہانی ہمیں بھی سکھاتی ہے کہ وسائل چاہے کم ہو، لیکن اگر نیت اور منصوبہ بڑا ہو تو خشک زمینیں بھی زندگی کا پیغام دینے لگتی ہیں۔ اور شاید یہی وجہ ہے کہ آج دنیا چین کو ایشیا کا ماحول دوستی کا نمونہ کہتی ہے۔